बुलेटिन का आगाज कर सबसे पहले बात करेंगे कातिल वायरस कोरोना के हवाले से। कोरोना वायरस के केसेस में मुसलसल इजाफा जारी है। मुल्तान में 89, रहीम यार खान में 47, डेरा गाजी खान में भी केसेस की तादाद बढ़ती जा रही है। बहावलपुर में 30, मुजफ्फरगढ़ 27, खानेवाल 24, लोधा में 6, विहाड़ी में 5 केसेस रिपोर्ट हुए। सरगोदा 21, खुशाब में 8, मियांवाली में 9 केसेस तशखीस पाए गए हैं। बहावलनगर 8 और बक्कर में भी 8 केसेस रिपोर्ट हुए हैं। मुल्तान में कोरोना की शरह 6.2% तक पहुंच चुकी है, जबकि यही शरह सरगोदा में 9% तक रिकॉर्ड की गई है। कोरोना वायरस के केसेस में मुसलसल इजाफा होता जा रहा है। मुल्तान में 89, रहीम यार खान 47, डेरा गाजी खान, बहावलपुर में 30 केसेस रिपोर्ट हुए हैं। बहावलपुर में कोरोना वायरस के मरीजों के इलाज के लिए मुफ्ती सर सादिक अब्बासी अस्पताल में मरीजों की तादाद में मुसलसल इजाफे की वजह से ऑक्सीजन स्टोरेज 3 दिन से कम होकर 1 दिन की रह गई है। जी हाँ, आपको बताते चले बहावलपुर में कोरोना वायरस के मरीजों के इलाज के लिए मुफ्ती सर सादिक अब्बासी अस्पताल में मरीजों की तादाद में मुसलसल इजाफे की वजह से ऑक्सीजन स्टोरेज 3 दिन से कम होकर 1 दिन पर आ चुकी है और इसके लिए इंतजाम भी अस्पताल की जानिब से कर लिया गया है। आपको बताते चले बहावलपुर में कोरोना वायरस के मरीजों के इलाज के लिए मुफ्ती सर सादिक अब्बासी अस्पताल में मरीजों की तादाद में मुसलसल इजाफे की वजह से ऑक्सीजन स्टोरेज 3 दिन से कम होकर 1 दिन पर रह चुकी है। मजीद तफसीलात जानते हैं अतहर लाशारी से। जी अपडेट कीजिएगा। बिल्कुल जी, इसी वाले से बात करते हैं और मेरे साथ मौजूद हैं डायरेक्टर इमरजेंसी डॉक्टर हामिद खान साहब। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि आपको पता है कि अब तादाद हमारे पास एडमिशन केसेस बहुत बढ़ रहे हैं। हालांकि ये पीसीआर में पेशेंट का जो टेस्ट है वो नेगेटिविटी उसमें नेगेटिव आता है, लेकिन पेशेंट्स की तादाद क्लिनिकली जो है कोरोना की वो बढ़ती जा रही है। हमारे पास 160 की फिगर इस टाइम मौजूद है हॉस्पिटल में जो एडमिशन केसेस हैं, और वो एडमिशन केस ऐसे हैं, मेरा अभी कंसल्टेंट से हमारी डिस्कस इंटरव्यू हमारा आपस में मीटिंग चल रही थी कि हम पहले डिस्चार्ज बड़ी जल्दी कर देते थे पेशेंट्स को कि आए और वो अगले दिन डिस्चार्ज कुछ पिछले हो जाते थे और नए आ जाते थे, लेकिन अब ये हो रहा है कि वो डिस्चार्ज ही नहीं कर पा रहे, इतने सीरियस हैं सब, ईच एंड एवरी पर। मतलब आप समझ लें कि ये 160 के 160 एक किस्म की आईसीयू ही बना हुआ है हमारा, इतने सीरियस पेशेंट है। तो उसके लिए उसी तरह ऑक्सीजन की ज़रूरत है, उसी तरह ज़्यादा ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ रही है। तो हम ये देख रहे हैं कि जो हमारे पास अभी एक टैंक चल रहा है, खुदा ना खास्ता हिफ्ज़ मा तक़द्दम देखा जाए तो हम एक और डिमांड कर चुके हैं कि प्रिंसिपल साहब से की है हमने कि एक टैंक और एहतियातन लगवा दिया जाए। वरना इसके अलावा भी वैसे तो हमारे पास सिलेंडर इतने हैं कि जो बैकअप पे पड़े हुए हैं, खुदा ना खास्ता पहले जो जिस तरह 3 दिन का चलता था ये गैस हमारा सिलेंडर जब लगा था तो 3 दिन के लिए हमारे पास सफिशिएंट होती थी, लेकिन इस टाइम हमें वो 24 घंटे पे आ गई है। तो इसको देखते हुए हमारे पास पहले भी सिलेंडर है, मैनीफोल्ड सिस्टम जो हमारा वो है मैनुअल सिस्टम है वो भी बैकअप पे खड़ा हुआ है, लेकिन उसके बावजूद भी हम कोशिश कर रहे हैं कि अगर एक और टैंक लग जाए तो इसलिए बेहतरी हो जाए उसमें। एक और टैंक लग जाए इसका मतलब है कि मरीज मुसलसल बढ़ रहे हैं और जो मरीज हैं वो जल्दी यहाँ से डिस्चार्ज नहीं हो रहे क्योंकि उनकी तबीयत जो है वो जल्दी नहीं संभल रही। और जो ऑक्सीजन टैंक 3 दिन के लिए उसका बैकअप होता था अब वो 24 घंटे पे आ गया है, और साथ में कुछ 200 से ज्यादा 250 से ज्यादा सिलेंडर्स जो हैं वो भी हिफ्ज़ मा तक़द्दुम के तौर पर रखे गए हैं। लेकिन बेसिक चीज यही है कि जब तक लोग एहतियात नहीं करेंगे तब तक जितने भी ज्यादा मरीजों की तादाद में मुसलसल इजाफा हो रहा है। बहुत शुक्रिया अतहर लाशारी, आप हमें अपडेट कर रहे थे। और अब रुख करते हैं लिया का, जहां THQ अस्पताल चौबारा में कोरोना वैक्सीनेशन खत्म हो गई है। दूर दराज से आए शहरी मायूस होकर लौटने लगे हैं। घंटों लाइनों में खड़े रहते हैं लेकिन शहरियों को वैक्सीन नहीं लगाई जाती। जी हाँ, आपको बताएं कि लिया के THQ अस्पताल चौबारा में कोरोना वैक्सीन खत्म हो चुकी है, जबकि दूर दराज से आए शहरी मायूस होकर वापस लौटने लगे हैं। घंटों लाइनों में खड़े रहने से बाद अवाम को बताया जाता है कि वैक्सीन खत्म हो चुकी है और अगले दिन आने का दोबारा कहा जाता है। मजीद तफसीलात जानेंगे जाहिद सरफराज से। जाहिद, बताएगा वैक्सीन खत्म हो चुकी है, कब तक फराहम कर दी जाएगी वैक्सीन? जी बिल्कुल, लिया के अंदर कोरोना की जो सूरत हाल है उसके अंदर मुसलसल जो है कोरोना का मरीज उसके अंदर इजाफा हो रहा है, और शहरी की जो है उनकी अवेयरनेस के बाद शहरों की कसीर तादाद जो है वो भी कोरोना वैक्सीनेशन सेंटर पर वैक्सीन करवाने के लिए पहुंचे हैं। तो तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल चौबारा के अंदर जो बनाया गया वैक्सीनेशन सेंटर है वहाँ पर वैक्सीन खत्म होने की वजह से जो जाने वाले शहरी थे मर्द ख़वातीन को शदीद परेशानी का और मायूसी का सामना करना पड़ा। एक तो वहाँ पर इंतजाम जो वो इंतहाई नाक़िस हैं, जिस वजह से वहाँ पर जो मरीज जो शहरी जाते हैं वो वैक्सीन करवाने के वजह से उनके बैठने के लिए जगह नहीं है, उनके दीगर इक़दाम नहीं है, सहूलियात न होने की वजह से उनको परेशानी का सामना था। तो दूसरी तरफ जो है वैक्सीन खत्म होने की वजह से भी शहरियों को जो है शदीद परेशानी का सामना। इस वक्त हमारी बात हुई और फ्रांस की टीम का यही बताना था कि बहुत जल्द जो है वैक्सीन फराहम कर दी जाएगी और वैक्सीनेशन के अमल है तो किसी भी हवाले से तात्काल का शिकार होने नहीं दिया जाएगा, ताकि शहरी जो है
وہ کورونا ویکسینیشن مابل کروا سکیں اور جو کورونا ہے اس کو روکنے کے حوالے سے اقدامات کیے جا سکتے ہیں. شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے. زاہد فراز اپڈیٹ کر رہے تھے, بہت شکریہ آپ نے اپڈیٹ کیا. اور ناظرین آپ کو بتائیں, ایک طرف عوام کرونا سے جونج رہی ہے تو دوسری جانب ڈینگی بھی سر اٹھانے لگا ہے. بہاول وکٹوریہ اسپتال میں زیر علاج مریضہ میں ڈینگی وائرس کی تصدیق ہو گئی. دنیا پور سے تعلق رکھنے والی شہناز بی بی کو ڈینگی آئسولیشن وارڈ میں منتقل بھی کر دیا گیا ہے. آپ کو اپڈیٹ کریں, بہاول وکٹوریہ اسپتال میں زیر علاج مریضہ میں ڈینگی وائرس کی تصدیق ہو گئی ہے. دنیا پور سے تعلق رکھنے والی شہناز بی بی کو ڈینگی آئسولیشن وارڈ میں منتقل کر دیا گیا ہے. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں, بہاول وکٹوریہ اسپتال میں زیر علاج مریضہ میں ڈینگی وائرس کی تصدیق ہوئی ہے. دنیا پور سے تعلق رکھنے والی شہناز بی بی کو ڈینگی آئسولیشن وارڈ میں منتقل کر دیا گیا ہے. اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں اطہر لاشاری سے. جی اپڈیٹ کیجیے گا. جی بالکل ایسی ہے کہ ڈینگی وائرس سے جو ہے وہ سامنے آیا ہے. اس کا ایک کیس بہاول وکٹوریہ ہاسپٹل میں ایک مریضہ جو ہے وہ زیر علاج تھی, ان کو جب ٹیسٹ کیے گئے تو ان میں ڈینگی وائرس کی تصدیق ہوئی ہے. اور یہ رواں سال کے دوران اب تک چوتھا کیس جو ہے وہ سامنے آ چکا ہے. اور اس کے لیے علیحدہ سے ایک ڈینگی آئسولیشن وارڈ آلریڈی یہاں پر موجود ہے, جس میں جو بھی مریض اس طرح کا آتا ہے اسے وہاں پر منتقل کیا جاتا ہے. دنیا پور سے ایک 60 سالہ خاتون ہے جو میڈیکل میں زیر علاج کی میڈیکل وارڈ میں, اور ان میں ٹیسٹ میں جب اس کی تصدیق ہوئی ہے تو انہیں ڈینگی آئسولیشن وارڈ منتقل کر دیا گیا ہے. ڈاکٹر کہتے ہیں کہ ابھی ان کے جو پلیٹلیٹس ہیں ان کی تعداد کچھ بہتر ہے اور ان کا علاج جو ہے وہ جاری ہے. جی بہت شکریہ اطہر لاشاری, آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. بہاول وکٹوریہ اسپتال میں زیر علاج مریضہ میں ڈینگی وائرس کی تصدیق ہوئی ہے. دنیا پور سے تعلق رکھنے والی شہناز بی بی کو ڈینگی آئسولیشن وارڈ میں منتقل کر دیا گیا ہے. آپ کو بتاتے چلیں, ایک طرف کورونا سر اٹھاتا جا رہا ہے جبکہ دوسری جانب اب ڈینگی کے کیسز بھی رپورٹ ہونا شروع ہو چکے ہیں. بہاول وکٹوریہ اسپتال میں زیر علاج مریضہ میں ڈینگی وائرس کی تصدیق ہو چکی ہے. ڈی ایچ کیو اسپتال میاں والی عوام کو صحت کی سہولت دینے میں ناکام ہو گیا. محکمہ صحت نے ڈی ایچ کیو اسپتالوں کی ماہانہ کارکردگی رپورٹ جاری کر دی. رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ ہسپتال میں بنیادی سہولیات اور ضروری ادویات کی فراہمی بھی نہ ہو سکی. جی ہاں, آپ کو بتائیں, ڈی ایچ کیو اسپتال میاں والی عوام کو صحت کی سہولیات دینے میں ناکام ہو چکا ہے. محکمہ ہیلتھ نے ڈی ایچ کیو اسپتال کی ماہانہ کارکردگی رپورٹ جاری کر دی ہے. رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ اسپتال میں بنیادی سہولیات اور ضروری ادویات کی فراہمی بھی نہ ہو سکی, اور جو بیسک یہاں پر علاج و معالجے کی سہولیات ہیں وہ بھی فراہم نہیں کی جا رہی, بلکہ جو ادویات ہیں ان کی بھی قلت کا سامنا ہے. جبکہ محکمہ ہیلتھ نے یہ رپورٹ جاری کی ہے جس میں کہا گیا ہے کہ ڈی ایچ کیو ہسپتال میاں والی عوام کو صحت کی سہولیات دینے میں ناکام ہو چکا ہے. رپورٹ میں کہا گیا کہ ہسپتال میں بنیادی سہولیات اور ضروری ادویات کی فراہمی بھی نہیں ہو سکی ہے. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں, ڈی ایچ کیو اسپتال میاں والی عوام کو صحت کی سہولیات دینے میں مکمل طور پر ناکام ہو گیا ہے. محکمہ ہیلتھ نے ڈی ایچ کیو اسپتالوں کی ماہانہ کارکردگی رپورٹ جاری کر دی ہے. رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ اسپتالوں میں بنیادی سہولیات اور ضروری ادویات کی فراہمی بھی ممکن نہیں ہو سکی ہے. جی آپ کو بتائیں کہ میاں والی جو کہ وزیر اعظم کا شہر ہے, وہاں پر سہولیات کا دعویٰ کیا جاتا رہا ہے کہ بہترین سہولیات دی جا رہی ہیں, لیکن ڈی ایچ کیو اسپتال میاں والی عوام کو صحت کی سہولیات دینے میں ناکام ہو چکا ہے. ڈی جی خان میں مشیر صحت پنجاب محمد حنیف فطافی کا دورہ فورٹ منرو. مشیر صحت نے خیر فورٹ منرو ہسپتال میں فری آئی سرجری کیمپ کا معاہدہ کیا. مشیر صحت اور پی ایچ اے آصف مجید بھی ان کے ہمراہ تھے. مشاہدین نے پاکستان فضائیہ کی شاہین فاؤنڈیشن اور الشفا ٹرسٹ راولپنڈی کے افسران ڈاکٹر سے ملاقاتیں بھی کی ہیں. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں ڈی جی خان سے, جہاں مشیر صحت پنجاب محمد حنیف فطافی کا دورہ فورٹ منرو. مشیر صحت نے گھر فورٹ منرو ہسپتال میں فری آئی سرجری کیمپ کا معائنہ کیا ہے. مشیر صحت اور پی ایچ اے آصف مجید بھی ان کے ہمراہ موجود تھے. دیگر مشیر بھی ان کے ہمراہ موجود تھے. جی آپ کو بتاتے چلیں کہ فضائیہ کی شاہین فاؤنڈیشن اور الشفا ٹرسٹ راولپنڈی کے افسران ڈاکٹرز سے بھی انہوں نے ملاقاتیں کی ہیں. اپڈیٹ کرتے چلے آپ کو, ڈی جی خان میں مشیر صحت پنجاب محمد حنیف فطافی نے فورٹ منرو کا دورہ کیا ہے. جنسی ہراسانی اور بلیک میلنگ کے مقدمے میں نامزد جہانگیر ترین گروپ کے ایم پی اے خرم لغاری کا کیس. عدالت نے ملزم کی عبوری ضمانت 13 سپتمبر تک منظور کر لی. ایڈیشنل سیشن جج رائے محمد یاسین شاہین نے عبوری ضمانت پر سماعت کی. ایم پی اے خرم لغاری نے موقف اپنایا کہ پولیس نے حقائق کے برعکس مقدمہ درج کیا. خطرہ ہے پولیس گرفتار کر لے, عدالت عبوری ضمانت کرنے کا حکم دے.
جی ہاں، آپ کو بتاتے چلیں درخواست میں سزا اس حوالے سے مزید بھی آپ کو بتائیں گے. آپ کو بتائیں جنسی ہراسانی اور بلیک میلنگ کے مقدمے میں نامزد جہانگیر ترین گروپ کے MP خرم لغاری کا کیس. عدالت نے ملزم کی عبوری ضمانت 13 ستمبر تک منظور کر لی. ایڈیشنل سیشن جج رائے محمد یاسین شاہین نے عبوری ضمانت پر سماعت کی. MP خرم لغاری نے موقف اپنایا کہ پولیس نے حقائق کے برعکس مقدمہ درج کیا ہے. خطرہ ہے پولیس گرفتار کر لے گی. عدالت عبوری ضمانت منظور کرنے کا حکم دے. درخواست میں یہ استدعا کی گئی ہے. آپ کو بتاتے چلیں کہ جنسی ہراسانی اور بلیک میلنگ کے مقدمے میں نامزد جہانگیر ترین گروپ کے MP خرم لغاری کا کیس. عدالت نے ملزم کی عبوری ضمانت 13 ستمبر تک منظور کر لی ہے. ایڈیشنل سیشن جج رائے محمد یاسین شاہین نے عبوری ضمانت پر سماعت کی ہے. MP خرم لغاری نے موقف اپنایا کہ پولیس نے حقائق کے برعکس مقدمہ درج کیا ہے. خطرہ ہے کہ پولیس گرفتار کر لے گی. عدالت عبوری ضمانت منظور کرنے کا حکم دے. مزید تفصیلات جان لیں گے جمال الدین جمالی سے. جمال الدین، بتائے گئے اس حوالے سے مزید کیا تفصیلات ہیں؟ جمال الدین، اگر آپ ہمیں سن پا رہے ہیں تو بتائے گا اس کیس کے حوالے سے کیا تفصیلات ہیں؟ جمال الدین، اگر آپ تک آواز پہنچ پا رہی ہے تو اس کیس کے حوالے سے بتائے گا. MP خرم لغاری پر جنسی ہراسانی اور بلیک میلنگ کا مقدمہ تھا اور آج اس کی سماعت ہوئی ہے. عدالت نے ملزم کی عبوری ضمانت 13 ستمبر تک منظور کر لی ہے. ایڈیشنل سیشن جج رائے محمد یاسین نے عبوری ضمانت پر سماعت کی ہے، جبکہ MP خرم لغاری نے موقف اپنا ہے کہ پولیس نے حقائق کے برعکس مقدمہ درج کیا ہے. مزید تفصیلات جانیں گے جمال الدین جمالی سے. جمال الدین، اگر سن پا رہے ہیں تو بتائے گا اس کیس کے حوالے سے. درخواست دائر کی جس کو عدالت نے 50,000 کے مچلقوں کے عوض منظور کر لیا. MP خرم جو ہے لغاری جو ہے اس کیس کے اندر عبوری ضمانت کرانے کے لیے سیشن عدالت میں پیش ہوئے تھے. جی ٹھیک ہے جمال الدین، بہت شکریہ آپ نے اس حوالے سے اپڈیٹ کیا. آگے بڑھ کر آپ کو بتائیں بہاولپور کی الرحیم ہاؤسنگ سوسائٹی کے عملے کے ساتھ ڈکیتی کی واردات ہو گئی. عملے سے جہانگیر والا روڈ پر موٹر سائیکل سواروں نے گن پوائنٹ پر 30 لاکھ روپے چھین لیا. آپ کو اپڈیٹ کریں گے. بہاولپور کی الرحیم ہاؤسنگ سوسائٹی کے عملے کے ساتھ ڈکیتی کی واردات ہوئی ہے. عملے نے جہانگیر والا روڈ پر موٹر سائیکل سواروں نے گن پوائنٹ پر 30 لاکھ روپے چھین لیے ہیں. جی ہاں، بڑی واردات ہے. 30 لاکھ روپے چھینے گئے ہیں بہاولپور الرحیم ہاؤسنگ سوسائٹی کے عملے سے. اور عملے سے جہانگیر روڈ پر یہ واقعہ پیش آیا ہے جہاں پر گن پوائنٹ پر ان سے 30 لاکھ روپے چھین لیے گئے ہیں. بڑی واردات ہے جو کہ بہاولپور میں پیش آئی ہے. الرحیم ہاؤسنگ سوسائٹی کے عملے کے ساتھ یہ واردات پیش آئی ہے. عملے سے جہانگیر والا روڈ پر موٹر سائیکل سواروں نے گن پوائنٹ پر 30 لاکھ روپے چھینے ہیں. اور آپ کو بتاتے چلیں کہ بہاولپور میں یہ واقعہ پیش آیا ہے 30 لاکھ روپے ڈکیتی کا. اور دن دہاڑے یہ واقعہ پیش آیا ہے جبکہ پولیس موقع پر پہنچ چکی ہے اور تمام تر زاویوں سے یہاں پر تفتیش جاری ہے. اور CCTV کیمرے اور دیگر عینی شاہدین کے بیانات بھی یہاں پر قلم بند کیے جائیں گے. جبکہ پولیس کو اطلاع دے دی گئی ہے اور پولیس نے اپنی قانونی کارروائی کا بھی آغاز کر دیا گیا ہے. بہاولپور میں ڈکیتی کی وارداتوں میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے. الرحیم ہاؤسنگ سوسائٹی کے عملے کے ساتھ ڈکیتی کی یہ واردات سامنے آئی ہے. عملے سے جہانگیر والا روڈ پر موٹر سائیکل سواروں نے گن پوائنٹ پر 30 لاکھ روپے چھین لیے ہیں. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں بہاولپور کی الرحیم ہاؤسنگ سوسائٹی کے عملے کے ساتھ ڈکیتی کی واردات ہو گئی. عملے سے جہانگیر روڈ پر موٹر سائیکل سواروں نے گن پوائنٹ پر 30 لاکھ روپے چھین لیے ہیں. جی ہاں، ابتدائی طور پر جو معلومات آپ تک پہنچائیں گے وہ اس میں 30 لاکھ روپے کی یہ واردات ہوئی ہے جبکہ پولیس کو بتا دیا گیا ہے اور تمام زاویوں سے اس پر تفتیش کی جا رہی ہے. ملتان میں چوریاں ڈاکے عام پولیس لگام ڈالنے میں ناکام. رات گئے مختلف وارداتوں میں شہری نقدی، موبائل فون اور دیگر قیمتی سامان سے محروم. پولیس نے مقدمات درج کر کے قانونی کارروائی شروع کر دی. شہری اولیا میں شہری عدم تحفظ کا شکار ہو گئے ہیں. قادر پورہ میں 2 ڈاکو رضوان سے موٹر سائیکل اور 2000 چھین کر فرار ہو گئے جبکہ پاک گیٹ میں 2 ڈاکوؤں نے سرور سے 50,000 اور موبائل فون چھین لیا. اسی طرح گلگشت میں 3 ملزمان گن پوائنٹ پر عسکر سے 35,000 روپے اور موٹر سائیکل چھین کر فرار ہو گئے. مخدوم رشید میں حسان کی دکان سے 70,000 روپے مالیت کا سامان چوری ہو گیا. نواب پور روڈ پر ڈاکوؤں نے قاسم کے گھر سے نقدی اور سامان لوٹ لیا جبکہ چہلے کے علاقے میں قلیل موبائل فون سے محروم ہو گیا. پولیس نے مقدمات درج کر کے کارروائی کا آغاز کر دیا ہے. آگے بڑھ کر آپ کو بتائیں RPO ملتان خرم علی شاہ نے نشتر اسپتال میں زیر علاج کبیر والا پولیس مقابلے میں زخمی کانسٹیبل شاہزیب کی عیادت کی اور بہترین علاج و معالجہ فراہم کرنے کی ہدایت کی ہے.
مزید تفصیلات جانتے ہیں اپنے نمائندہ یاسر مجید سے بھی رابطہ کریں گے۔ آر پی او ملتان خرم علی شاہ نے نشتر اسپتال میں زیر علاج کبیر والا پولیس مقابلے میں زخمی کانسٹیبل شاہ زیب کی عیادت کی اور بہترین علاج معالجہ فراہم کرنے کی بھی ہدایت کر دی۔ جی ہاں، آپ کو بتائیں آر پی او ملتان خرم علی شاہ نے نشتر اسپتال میں زیر علاج کبیر والا پولیس مقابلے میں زخمی ہونے والے کانسٹیبل شاہ زیب کی عیادت کی، اس کی بہادری کو سراہا اور بہترین علاج و معالجہ فراہم کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ اسپتال انتظامیہ سے بھی انہوں نے گفتگو میں یہ کہا کہ ہر صورت میں اس کو بہترین طبی امداد یہاں پر فراہم کی جائے، اور اس موقع پر انہوں نے زخمی کانسٹیبل کی بہادری کو بھی سراہا اور یہ بھی کہا کہ اس طرح کے جوان ہماری پولیس کا جو ماتھے کا جمر ہے۔ مزید تفصیلات جانیں گے یاسر مجید سے۔ یاسر بتائے گا مزید کیا کہنا تھا آر پی او کا؟ جی، کبیر والا کے علاقے 12 میل میں گزشتہ روز پولیس مقابلہ ہوا تھا جس میں ایک کانسٹیبل جس کا نام شاہ زیب تھا، یہ زخمی ہوا کانسٹیبل کو آج نشتر اسپتال ملتان منتقل کر دیا گیا ہے، جہاں پر ان کا علاج معالجہ جاری ہے، اور آر پی او ملتان کی جانب سے زخمی کانسٹیبل کی عیادت نشتر اسپتال میں کی گئی ہے۔ اس موقع پر آر پی او کی جانب سے زخمی کو بہترین طبی امداد فراہم کرنے کی ہدایات بھی کی گئی ہیں، اور اس کے علاوہ زخمی کی مالی امداد بھی کی گئی۔ آر پی او نے کہا ہے کہ جوان اس طرح کے جو ہیں وہ ہمارے پولیس کا سرمایہ ہے، اور آر پی او نے ان کے جذبے کو سراہا ہے۔ جی بہت شکریہ یاسر مجید، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ جی بہت شکریہ یاسر، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ ملتان میں مختلف ٹریفک حادثات، ایک شخص جان بحق، 5 افراد شدید زخمی۔ ریسکیو عملے کی جانب سے تمام زخمیوں کو طبی امداد کے لیے ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ ریسکیو کے مطابق شالیمار میٹرو اسٹیشن کے قریب ٹرک نے موٹر سائیکل کو ٹکر دے ماری، جس کے نتیجے میں موٹر سائیکل سوار 32 سالہ اسامہ موقع پر دم توڑ گیا، جبکہ پیر عقائب ریلوے اسٹیشن پر ٹرین کی زد میں آ کر ذیشان نامی نوجوان زخمی ہو گیا۔ اسی طرح بوسن روڈ پر موٹر سائیکل سلپ ہونے سے 2 افراد زخمی ہو گئے۔ 14 نمبر چنگی پر بلال، شاہ رخ عالم منیر اور حذیفہ حادثات میں زخمی ہوئے۔ تمام زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ ریسکیو 1122 کی انسانیت کے ساتھ ساتھ پرندوں کے لیے بھی محبت، 3 گھنٹے سے درخت پر لٹکے پرندے کو بحفاظت نیچے اتار لیا گیا۔ ریسکیو اہلکاروں نے کہا کہ 80 فٹ کی بلندی پر پرندے درد سے تڑپ رہا تھا، ریسکیو نے آپریشن کر کے بحفاظت اس کو اتار لیا ہے۔ جی آپ کو بتاتے چلیں کہ ریسکیو 1122 کی انسانیت کے ساتھ ساتھ پرندوں کے لیے بھی محبت، 3 گھنٹے سے درخت پر لٹکے پرندے کو بحفاظت نیچے اتار لیا گیا۔ رحیم یار خان میں ہندو برادری کی شادی کی رسومات، پاکستان میں شادی کے بندھن 4 پھیروں سے داد پھیروں میں پہلی مرتبہ کر دیا گیا۔ شادی کی تقریب کا بھی پہلی مرتبہ رات کی بجائے دن کو انعقاد کیا گیا۔ مزید تفصیلات جانیں گے بیورو چیف قاسم صدیق سے، آسم آگاہ کیجیے گا۔ شادی رات کے وقت ہوتی تھی، 2 دن یہ تقریب جاری رہتی تھی، برات بھی رات کو آتی، 2 دن شادی کی تقریبات جاری رہنے کے بعد برات بھی واپس رات کو ہی جاتی، مگر اب پہلی مرتبہ رحیم یار خان میں شادی جو ہے وہ دن کے وقت ہو رہی ہے۔ شکریہ جی، مہربانی جی، میرا نام گرو سکھ دیو جی ہے اور میری بچیوں کی آج شادی کا دن ہے، اور خاص کر ہمارے دھرم میں 4 ورن بنائے ہیں، برہما، چھتری، ویش، شودر، اور شودروں کو انہوں نے کیا کیا ہے کہ 4 پھیرے لگا دیے، بلکہ پھیرے ہوتے ہیں 7 ایک عہد ہوتے ہیں۔ ہم نے اپنا پروگرام یہ بنایا ہے کہ آئندہ ہم جو اپنے وید و شاستروں کے مطابق کام کریں گے، 7 پھیرے دیں گے اور دن کو دیں گے۔ دن میں ہمیں یہ فائدہ ہے کہ دن کو پھیرے ہو جائیں گے، ہر ایک انسان اپنے گھر چلا جائے گا۔ اس میں اور فائدہ بھی ہے کہ اس میں خرچہ بھی کم ہوگا، اور اس میں ہماری وقت کی بچت بھی ہوگی، اور ہم دن میں ہمارے پھیرے دے کر وہ ہر بچوں کو رخصت کر سکتے ہیں۔ اور یہ آج کی ہماری رسم جو ہے یہ پورے پاکستان میں پھیلے گی۔ ہم نے کوشش کی ہے، اور یہ پاکستان ہمارا ایسا ایک ملک ہے جو انسان کام کرتا ہے وہی پاکستان میں بحال ہو جاتا ہے۔ 4 پھیرے کیوں تھے؟ اب شودر کو پھر ان کے 7 پھیرے کیے جا رہے ہیں، کیوں آپ لوگوں کا فرق رکھا گیا تھا؟ کیونکہ 4 ورن جو ہمارے بنائے ہوئے ہیں، برہما، چھتری، ویش، شودر، انہوں کو 4 پھیرے کے اس لیے بتایا گیا کہ 3 پھیرے جو ہیں یعنی بچی آگے کھائے گی، ایک جو لڑکا ہے دلہا جو ہے وہ بعد میں، لیکن انہوں نے یہ عہد نہیں ہے، 4 میں عہد نہیں ہوتے، اصل میں عہد جو ہوتے ہیں 7 کے ہوتے ہیں، یہ دلہے اور دلہن کے عہد ہوتے ہیں۔ بالکل 7 پھیرے عہد کے یہ چلیں گے، زندگی بھر جنم کا جو ساتھ ہے، زندگی بھر نبھانے کا جو ساتھ ہے، ان 7 پھیروں میں لیا جائے گا۔ پہلے 4 پھیرے کہا جاتا تھا، مگر اب بالکل اپنی کتابوں کے مطابق
बढ़ती महंगाई ने गाड़ियों के कारोबार से वाबस्ता ताजरों को भी परेशान कर दिया। सदर मोटर कार डीलर एसोसिएशन मुल्तान चौधरी तारिक करीम का कहना है कि बज़ाहिर बजट में गाड़ियों के रेट्स कम किए गए, लेकिन कंपनियों से अभी भी महंगी गाड़ियां ही मिल रही हैं। इसी पर मजीद बात करेंगे माजिद क्लास से। माजिद, अपडेट कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, दिन ब दिन बढ़ती महंगाई से जहां शहरी परेशान है, वहीं पर अगर हम कारोबारी हजरात की बात करें तो उनकी जो मुश्किलात है वो भी काफ़ी हद तक बढ़ चुके हैं। गाड़ियों का कारोबार करने वाले भी जो है वो कारोबार ना होने से काफ़ी हद तक जो परेशान दिखाई दे रही हैं। मोटर डीलर कार एसोसिएशन के सदर चौधरी तारिक करीम साहब हमारे साथ मौजूद हैं। तारिक साहब, क्या कहेंगे महंगाई बढ़ती जा रही है, आए रोज़ गाड़ियों के रेट्स में भी इजाफा होता जा रहा है। बजट में हुकूमत की जानिब से गाड़ियों के रेट्स में कमी की गई थी, थोड़ा ये बताइएगा कि शहरों को बजट में कुछ रिलीफ मिला या गाड़ियों के रेट्स कम हुए, क्या कहेंगे? गाड़ियों का मसला है, गाड़ियों में गवर्नमेंट ने मेहरबानी की थी, FED ख़त्म किया था, पर कंपनियों ने प्राइस कम नहीं की थी। जबकि गवर्नमेंट ये चाहती थी कि कंपनी भी अपना कुछ कीमत इसमें रिड्यूस करें ताकि आवाम को रिलीफ मिल सके नई गाड़ी में या यूज़ गाड़ी में। इस सिलसिले में छोटी गाड़ी में इस सिलसिले में FED तो ख़त्म हुआ है, पर प्रोडक्शन कम होने की वजह से, गाड़ियाँ ना आने की वजह से रेट, मौजूदा रेट और पुराने रेट में कोई फ़र्क नहीं है। हुकूमत की जानिब से जो रेट्स कम किए गए थे, जो बजट में शहरों को रिलीफ दिया गया था, अगर हम बात करें गाड़ियों की 800 सीसी और इसके साथ साथ कल्टिस की बात करें, सुजुकी मेहरान VXR की बात करें, तो उनकी बजट में कीमतें कम की गई थी, लेकिन कीमतें कम होने के बावजूद भी कंपनियों की जानिब से उसी रेट में फरोख्त की जा रही है। माजिद, आपने अपडेट किया। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार से मुल्तान एयरपोर्ट के लॉन्च में अरकान सूबाई असम्बली ने मुलाकात की, जिसमें वज़ीर आला पंजाब ने यकीन दहानी कराई कि तमाम मसाइल मुशावरत से हल किए जाएंगे। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार से मुल्तान एयरपोर्ट के लॉन्च में अरकान सूबाई असम्बली ने मुलाकात की, जिसमें वज़ीर आला पंजाब ने यकीन दहानी कराई कि तमाम मसाइल मुशावरत से हल किए जाएंगे। जी हाँ, आपको बताते चलें कि वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार से मुल्तान एयरपोर्ट के लॉन्च में अरकान सूबाई असम्बली की मुलाकात हुई, जिसमें वज़ीर आला पंजाब ने इस बात की यकीन दहानी करवाई है कि तमाम तर मसाइल मुशावरत से हल किए जाएंगे। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार मुल्तान से लाहौर के लिए रवाना हो गए। वज़ीर आला पंजाब ख़ुसूसी तैयारे से रवाना हुए। वज़ीर आला गुज़श्ता 3 रोज़ से मुल्तान में थे। जी आपको बताएं, वज़ीर आला मसरूफ़ तरीन दौरे के बाद अब लाहौर के लिए वापस रवाना हो चुके हैं। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार मुल्तान से लाहौर के लिए रवाना हो चुके हैं। वज़ीर आला पंजाब ख़ुसूसी तैयारे से रवाना हुए, जबकि वज़ीर आला गुज़श्ता 3 रोज़ से मुल्तान में थे और 1 रोज़ उन्होंने फोर्ट मनरू में भी गुजारा, जहाँ पर उन्होंने तरक्याती स्कीमों का इफ्तिताह भी किया। और अब मसरूफ़ तरीन 3 दिन गुजारने के बाद दोबारा से अपने ऑफिस लाहौर के लिए वो रवाना हो चुके हैं, जो कि ख़ुसूसी तैयारे से अब से कुछ देर में वो लाहौर में पहुँच जाएंगे। तहरीक इंसाफ का हुकूमती अरकान असम्बली के लिए ज़िलाई तरक्याती पैकेज में मज़ीद इजाफे की तजवीज़। वज़ीर-ए-आज़म के आबाई ज़िले समेत दीगर अजला के ज़िलाई तरक्याती पैकेज में मज़ीद इजाफा होगा। मियांवाली में रोड सेक्टर के प्रोग्राम के ज़िलाई तरक्याती पैकेज में भी इसमें शामिल है। जी हाँ, आपको अपडेट कर रहे हैं। तहरीक इंसाफ का हुकूमती अरकान असम्बली के लिए ज़िलाई तरक्याती पैकेज में मज़ीद इजाफे की तजावीज़। वज़ीर-ए-आज़म के आबाई ज़िला समेत दीगर अजला के ज़िलाई तरक्याती पैकेज में मज़ीद इजाफा हो गया है। मियांवाली में रोड सेक्टर के प्रोग्राम के ज़िलाई तरक्याती पैकेज भी शामिल होंगे। जी हाँ, आपको बताते चलें, तहरीक इंसाफ का हुकूमती अरकान असम्बली के लिए ज़िलाई तरक्याती पैकेज में मज़ीद इजाफे की तजावीज़। वज़ीर-ए-आज़म के आबाई ज़िला समेत दीगर अजला के ज़िलाई तरक्याती पैकेज में मज़ीद इजाफा होगा। मियांवाली में रोड सेक्टर के प्रोग्राम के ज़िलाई तरक्याती पैकेज भी इसमें शामिल है। मज़ीद तफसीलात जानेंगे अली रामे से। अली रामे, बताएगा क्या तफसीलात हैं इस हवाले से? महकमा मौसलात व तामीरात की तरफ से एक समरी हवाले में ज़िला को अरसाल की गई, इसमें रिक्वेस्ट की गई है कि जो तहरीक इंसाफ की हुकूमत का 360 अरब रुपए का ज़िलाई तरक्याती पैकेज है, उसके तहत वज़ीर-ए-आज़म के आबाई ज़िला मियांवाली के लिए उस पैकेज में मज़ीद इजाफा किया जाए। अब इसमें यहाँ पर रोड सेक्टर की स्कीमों को मज़ीद जो है वहाँ पर बजट में शामिल करने के हवाले से रिक्वेस्ट की गई है, क्योंकि पहले बजट में जो बनाया गया था तो उसमें ये स्कीमें शामिल नहीं की गई थी, लेकिन अब बजट में मज़ीद ये स्कीमें शामिल करके वज़ीर-ए-आज़म के आबाई ज़िला मियांवाली में वहाँ पर सड़कों के हवाले से जो तामीराती मनसूबे जो मुतलका MPS की तरफ से ये भेजे गए या वज़ीर-ए-आज़म की दरख्वास्त पर पंजाब हुकूमत को हदायत जो है वो जारी की गई, तो उस पर अभी इम्प्लीमेंटेशन के लिए महकमा मौसलात ने हमारे ज़िला को रिक्वेस्ट की है कि फौरी तौर पर ये स्कीमें बजट में शामिल करके इनके लिए फंड जो है वो रिलीज किए जाए। अब इसके लिए क्योंकि कबीना की मंजूरी लाजमी है, क्योंकि ये बजट से हट कर ये स्कीमें बनाई गई हैं, तो इसमें कबीना की मंजूरी के बाद इनको बजट में शामिल किया जाएगा और उसके बाद इनके प्लानिंग कमीशन बना के
PND बोर्ड से अप्रूवल लेने के बाद इसका फंड जो है वो जारी किया जाएगा। लेकिन ऐसी स्कीमें जो कि बजट से आउट होती हैं, उनको स्कीमों में दोबारा बजट में शामिल करना उनके लिए पहले से मनसूबा जात जो है उनको मुतासर हो सकते हैं, क्योंकि तरक्याती पैकेजेस का ऐलान किया गया है। बहुत शुक्रिया अली राम, आप हमें अपडेट कर रहे थे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो के दौरा जनूबी पंजाब के हवाले से पीपल्स यूथ ऑर्गेनाइजेशन और PF का मुश्तरका इजलास हुआ, जिसमें बिलावल भुट्टो के भरपूर इस्तकबाल का प्लान बनाया गया। मजीद तफसीलात जानेंगे अमजद मलिक से। अमजद बताएगा क्या मजीद फैसले किए गए हैं इजलास में। जी बिल्कुल, चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी जनूबी पंजाब का अहम दौरा करने जा रही हैं, जहां पे तमाम तंजीमें बहुत ज़्यादा एक्टिव इस वक्त नजर आ रही हैं। तो जो यूथ की जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तंजीम है PYO और PSF, वो भी बहुत ज़्यादा एक्टिव है। इस हवाले से आज बाकायदा तौर पर मीटिंग का अहतमाम किया गया है, जिसमें कोऑर्डिनेटर चेयरमैन बिलावल भुट्टो के कोऑर्डिनेटर हैं जो सुराब खान साहब, उन्होंने बाकायदा तौर पर शिरकत की है। बाकायदा PYO के रहनुमा मौजूद हैं, PSF के रहनुमा मौजूद हैं। हम सबसे पहले कोऑर्डिनेटर बिलावल भुट्टो साहब की जो है उनकी ज़बानी जानेंगे। आज हमने इधर PSF और यूथ की मीटिंग की है, जिसमें पूरे साउथ पंजाब के जितने भी डिस्ट्रिक्ट और डिवीज़न हैं उनके तलबा और नौजवान इधर आए हैं। इन लोगों ने भरपूर शिरकत का इज़हार किया है कि नौजवान जितने भी हैं वो चेयरमैन का भरपूर इस्तकबाल भी करेंगे। बिल्कुल, यूथ अपना भरपूर हिस्सा ले। PYO के सदर आरिफ शाह हमारे साथ मौजूद हैं। जनूबी जी ठीक है, शुक्रिया आपने अपडेट किया। लिया के इलाके के हरोड़ लाल हसन रहमतुल्लाह अलैह के 855वें उर्स की एक रोज़ा तकरीबात खत्म हो गई। इख्तितामी तकरीब में मुल्क की तामीर और तरक्की के लिए दुआएं भी मांगी गई हैं। मजीद बात करते हैं जाहिद सरफराज से। जी जाहिद बताइएगा। जी बिल्कुल, हज़रत लाल हसन रहमतुल्लाह अलैह के 855 उर्स मुबारक की तकरीबात जहाँ पर इख्तिताम को पहुँच गई। इस वजह से अगर बात की तो उर्स मुबारक के मौके पर महफिल हम्द व नात के साथ साथ यहाँ पर चादर पोशी भी की गई और चादर पोशी के मौके पर यहाँ पर मुल्क की तामीर व तरक्की, अमन व सलामती और आलम इस्लाम के हवाले से भी जाएँ, यहाँ पर दुआएँ भी मांगी गई। उर्स मुबारक के मौके पर पाक पत्तन अवकाड़ और मुख्तलिफ जो अज़ला हैं वहाँ से मुरीदैन और अक़ीदतमंदों की कसीर तादाद में यहाँ पर शिरकत की और अपने यहाँ पर मन मुरादें और दीगर जो दुआएँ हैं वो भी यहाँ पर मांगी। कुछ हमारे साथ अक़ीदतमंद मौजूद। जी सर, हम इधर से शहर से ही हाज़िर हुए हैं और सदियों से ये सिलसिला जारी है उर्स पाक का, और हम हर साल हाज़िर होते हैं माशाल्लाह से। और इसके अलावा कुर्ब जवार से और सिंध तक लोग ज़ायरीन यहाँ तशरीफ़ लाते हैं और इनके तवस्सुत से अल्लाह पाक से अपनी मनतें और मुरादें मांगते हैं और इनके तवस्सुत से अल्लाह पाक उनकी मनतें और मुरादें पूरी फरमाते हैं। जी बिल्कुल, अक़ीदतमंदों का यही कहना है कि उनकी यहाँ पर मनतें मुरादें पूरी होती हैं। भाई आप बताइएगा, यहाँ पर उस मुबारक पर हैं, कहाँ से आए हैं और इस वजह से क्या कहेंगे आप? जी अस्सलाम वालेकुम, मैं पाक पत्नी शरीफ से आया हूँ जी। हर साल यहाँ पे आते हैं, तो ये बड़े सगीर पाक हिंद के बहुत बड़े बुज़ुर्ग हैं, तो हम हर साल यहाँ पे फैज़ के लिए आते हैं इनके पास। जी बिल्कुल, यहाँ पर अक़ीदतमंदों की कसीर तादाद ने यहाँ पर उस मुबारक में शिरकत की और तमाम अक़ीदतमंदों और शुरका का यही कहना है कि वो हर साल उस मुबारक पर आते हैं और अपनी मन्नतें मुरादें मांगने के साथ साथ यहाँ पर जो उस मुबारक के यहाँ पर शरीक होते हैं और सूफिया कराम की जो तालीमात हैं उनसे। बहुत शुक्रिया जाहिद सरफराज, आप हमें अपडेट कर रहे थे। और इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।